हाय फ्रेंड्स, आज जो मूवी हम एक्सप्लेन करने वाले हैं इसका नाम है द ब्लैकआउट, जो 2019 में रिलीज हुई थी। इस कहानी में अचानक पूरी दुनिया के इंसान मर जाते हैं सिवाय एक शहर के। पूरी दुनिया में इलेक्ट्रिसिटी, इंटरनेट और यहाँ तक के सारे फोन्स काम करना छोड़ देते हैं। असल में इस दुनिया में एलियंस आए होते हैं, वो बहुत ज़्यादा ताकतवर हैं और वो इस पूरी दुनिया पर कब्जा करना चाहते हैं। मगर बचे हुए शहर में मौजूद कुछ लोग कैसे उनका मुकाबला करते हैं और क्या वो इस दुनिया पर कब्जा करने में कामयाब हो जाते हैं कि नहीं, जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखें। तो कहानी की शुरुआत होती है और हमें एक रेस्टोरेंट में एक लड़का और लड़की दिखाई देते हैं। यह इनका पहला डेट है और ये लोग किसी ऑनलाइन ऐप के थ्रू मिले होते हैं। यहाँ पर लड़का, जिसका नाम ओलेग है, वो बताता है कि वो एक फ़ौजी है, जिस पर लड़की जवाब देती है कि एक फ़ौजी के लिए इतने महंगे होटल को अफोर्ड करना कैसे पॉसिबल है। अब इन दोनों के दरमियान बातें चल ही रही थी कि ऊपर हवा में एक प्लेन की इलेक्ट्रिसिटी गायब हो जाती है। वो नीचे की तरफ तेज़ी से जाने लगता है और यहाँ पर हम देखते हैं अब पूरे शहर के साथ साथ पूरी दुनिया से रोशनी यानी लाइट चली गई है। पूरी दुनिया में अंधेरा छा गया है। इसका मतलब है अब पूरी तरह से ब्लैकआउट हो गया है। न्यूज़ में दिखाया जाता है कि सिवाय मॉस्को शहर के उनका कांटेक्ट अब पूरी दुनिया से टूट चुका है। सभी हैरान है कि आखिर ऐसा क्या हो गया जिससे पूरी दुनिया के लोग और इलेक्ट्रिसिटी गायब हो गई है। इसलिए यह सब चेक करने के लिए आर्मी की टीम्स को ब्लैकआउट जगह पर भेजा जाता है। वहाँ ये लोग देखते हैं कि जिस वक्त यह ब्लैकआउट हुआ उसी वक्त जो भी जहाँ था वो वहाँ पर मर गया है। कोई शॉपिंग मॉल में मर गया है तो कोई रोड पर, हर जगह बस लोग मरे पड़े हैं। अब ऐसे ही एक बिल्डिंग को चेक करते वक्त एक चीज सोल्जर्स पर हमला करके उसे जख्मी कर देता है, पर गोलियों की आवाज़ सुनकर बाकी सोल्जर्स वहां आकर उस चीज़ पर फायर करने लगते हैं, जिससे वो चीज़ बिल्डिंग से नीचे कूद कर भाग जाता है। यहाँ पर मेजर हैरान हो जाता है, जितनी गोलियां मेजर और उसके बंदों ने चलाई इससे तो ये चीज़ मरना चाहिए था, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, जिसे सोचकर मेजर थोड़ा सा डर जाता है। इसके बाद ऐसे ही चलते चलते एक महीना गुजर जाता है और मॉस्को शहर में मौजूद आर्मी चीफ, जो एक लेडी है, फैसला करती है चाहे जो भी हो जाए वो उस ब्लैकआउट जगह पर जाकर पता लगाएगी कि आखिर ये सब कैसे हुआ और कौन कर रहा है। इसलिए वो सभी सोल्जर्स को इकट्ठा करके एक बेस में चले जाते हैं, जहाँ पर ओलेग की जीएफ सोफिया भी आई होती है, यानी वो भी एक सोल्जर है। अब ये लोग आपस में बातें कर ही रहे थे कि वहाँ पर अलार्म बजना शुरू हो जाते हैं। सारे सोल्जर्स अपनी अपनी पोजीशन ले लेते हैं। चीफ उनको बताती है कि जंगल की तरफ से कुछ जानवर कैंप की तरफ बड़े तेज़ी से आ रहे हैं, लेकिन उनका साइज़ बहुत बड़ा है, इसलिए कुछ पता नहीं कि वो क्या चीज़ है। और अगले ही लम्हे वहाँ पर बहुत सारे बड़े साइज़ के भालू आ जाते हैं, जो साइज़ में बहुत ज़्यादा बड़े हैं और तादाद में भी बहुत ज़्यादा होते हैं। ये लोग अब फायर करना स्टार्ट करते हैं, जिनमें बहुत से भालू और बहुत से सोल्जर्स मर जाते हैं। अगली सुबह चीफ परेशान थी कि आखिर जंगली भालू ऐसा कैसे हमला कर सकते हैं, उन्हें कुछ समझ नहीं आता। वहीं दूसरी तरफ एक सोल्जर को विजन आने लगते हैं। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा कि उसके साथ क्या हो रहा है, और जैसे ही बांग खुलता है उसके सामने एक लड़का बैठा होता है, जो उसे बताता है कि इस पूरी दुनिया में जो भी हो रहा है और जो भी ये सब कर रहा है तुम उसे देख सकते हो। इससे ये लड़का डर जाता है और गार्ड्स को अंदर आने को कहता है, लेकिन जब गार्ड्स अंदर आते हैं अंदर कोई भी नहीं होता, यानी ये बंदा उसके दिमाग में था, न कि कमरे में। वहीं दूसरी तरफ इस शहर में बचे हुए कुछ लोग गवर्नमेंट के खिलाफ हो जाते हैं। उन्हें लगता है कि यह सब मॉस्को के गवर्नमेंट ने पूरी दुनिया के साथ किया है। अब चीफ फैसला करती है कि अलग अलग सोल्जर्स टीम बनाए जाएंगे और सभी को अलग अलग जगह पर भेज दिया जाएगा, जिससे यह पता चलेगा कि आखिर ब्लैकआउट क्यों हुआ। और ऐसा ही होता है। टोटल 7 टीम्स बनाए जाते हैं। रास्ते में इन सबको पहले भेजे हुए आर्मी के टैंक्स, गाड़ियाँ और हेलीकॉप्टर्स दिखाई देते हैं। ओलेग अपनी टीम्स के साथ एक टाउन के अंदर जाता है, जिसके साथ एक फीमेल रिपोर्टर भी होती है। सभी टीम सोल्जर्स अपनी अपनी एरिया के जांचबीन कर रही थी, लेकिन न तो किसी को इंसान दिखाई देता है और न ही कोई जानवर। वहीं दूसरी तरफ विजन वाला लड़का हॉस्पिटल के बाहर बैठा हुआ था।
اس کے ساتھ ایک آدمی باتیں کرنے لگتا ہے جس کا نام آئی ہوتا ہے، جس کا چہرہ بالکل عجیب ہے۔ وہ بتاتا ہے کہ وہ انسان نہیں بلکہ ایلین ہے، اور اس دنیا میں جو بھی ہو رہا ہے وہ سب اس کا بائی کر رہا ہے۔ اور جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا تم بلیک آؤٹ ایریا اور لائٹ ایریا کے بیچ میں کھڑے تھے، جس کی وجہ سے تمہیں کچھ پاورز ملی ہے جس سے تم میرے بھائی کو ڈھونڈ سکتے ہو۔ اب یہ باتیں چل ہی رہی تھی کہ یہاں پر جیپ آ جاتی ہے، اس کے ساتھ سولجرز بھی ہوتے ہیں جو آئی ڈی پر گن تان دیتے ہیں۔ یہاں پر آئی ڈی اپنی پاورز کا استعمال کر کے خود کو چیپ اور چیپ کو آئی ڈی بنا دیتا ہے، جس سے سبھی سولجرز اپنی گن چیپ کی طرف کر لیتے ہیں۔ آئی ڈی بتاتا ہے کہ میں دشمن نہیں ہوں، اگر ہوتا تو ابھی تک میں تمہیں مار چکا ہوتا، اس لیے میں تم لوگوں کی مدد کرنے آیا ہوں۔ یہ سب میرا بھائی کر رہا ہے جو بہت زیادہ طاقتور ہے، اس نے سبھی انسانوں کو غلام بنایا ہے اور وہ جو بھی چاہے ان انسانوں سے کرا سکتا ہے، اس لیے ہمیں ایک دوسرے کی مدد کرنی ہوگی۔ وہیں دوسری طرف ٹاؤن میں سولجرز کو ایک لڑکا ملتا ہے جو بہت ڈرا ہوا ہے۔ یہ سب لوگ اسے شانت کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور سوال جواب کرنے لگتے ہیں کہ یہاں کیا ہوا اور باقی لوگ کہاں ہیں، پر وہ لڑکا ایک چاقو اٹھا کر سولجرز کو مار دیتا ہے، جس سے نہ چاہتے ہوئے بھی باقی سولجرز کو اسے مارنا پڑتا ہے۔ اسے دیکھ کر سبھی کافی ڈر جاتے ہیں، یہ سمجھ جاتے ہیں کہ کوئی اسے کنٹرول کر رہا تھا۔ اب رات ہو جاتی ہے، بلیک آؤٹ ایریا میں بہت سارے لوگ آ جاتے ہیں، سبھی کے ساتھ بندوقیں ہیں اور سبھی ان سولجرز کو مارنا چاہتے ہیں۔ یہ سارے آئی ڈی کے بھائی کے کنٹرول میں ہیں۔ اب سولجرز اور ان لوگوں کے درمیان کافی زبردست لڑائی ہوتی ہے، مگر تعداد میں کم ہونے کی وجہ سے سولجرز ہارنے لگتے ہیں۔ اس لیے مدد کے لیے اولیگ کی ٹیم آرمی بیس کی طرف ایک بلو کلر کا فلیئر گن چلاتے ہیں، اور جیسے ہی وہ آرمی بیس پہنچتا ہے تو میجر کافی حیران ہو جاتا ہے، کیونکہ لگ بھگ سبھی ساتھوں کے ساتھوں ٹیمز نے مدد کے لیے فلیئر گن چلائی ہوتی ہے۔ یہ دیکھ کر چیپ کو سمجھ آ جاتا ہے کہ آئی ڈی سچ کہہ رہا ہے۔ وہیں ٹاؤن میں اولیگ کے ساتھ اب 4 ہی دوست بچے ہوتے ہیں، جس میں ایک رپورٹر ہوتی ہے۔ یہ لوگ دوسری ٹیم سے ملنے کے لیے یہاں سے چپکے سے نکلنے لگتے ہیں۔ یہاں بیس میں آئی ڈی کو اس لڑکے سے ملایا جاتا ہے جس کے پاس پاور ہے۔ آئی ڈی اس لڑکے سے دھیان لگانے کو کہتا ہے، اور جیسے ہی وہ آنکھیں بند کرتا ہے وہ دیکھتا ہے کہ آئی ڈی کا بھائی ایک بڑے بلڈنگ پر کھڑا ہو کر سبھی انسانوں کو کنٹرول کر رہا ہے۔ مگر دوسری طرف آئی ڈی کے بھائی کو پتہ چلتا ہے کہ ایک لڑکا ہے جو اسے دیکھ سکتا ہے، اور اس بات کا آئی ڈی کو بھی پتہ چل جاتا ہے، اس لیے وہ اس بندے کو بیس میں چھوڑ کر اپنے ساتھ چیپ اور کچھ سولجرز کو لے کر بیس سے نکل جاتا ہے۔ اور جیسے ہی وہ تھوڑی دور جاتے ہیں وہاں بیس کے اوپر بہت سارے میزائل سے حملہ ہوتا ہے۔ یہ حملہ آئی ڈی کے بھائی نے کیا تھا، اسے بھی لڑکے کی لوکیشن کے بارے میں پتہ چل گیا تھا۔ اب آئی ڈی کے بھائی کو لگتا ہے کہ لڑکے کے ساتھ ساتھ اس نے آئی ڈی کو بھی مار دیا ہے۔ اگلی صبح اولیگ کو اپنا دوست اور رپورٹر مل جاتے ہیں، وہ کافی خوش تھے کہ کوئی تو زندہ بچ گیا ہے۔ اسی وقت یہاں پر چیپ بھی آ جاتی ہے اور ان سولجرز کو اپنے ساتھ لے کر اسی جگہ کے لیے نکل جاتے ہیں جہاں پر آئی ڈی کا بھائی سب انسانوں کو کنٹرول کر رہا ہے۔ راستے میں بہت سے لوگ جو آئی ڈی کے بھائی کے کنٹرول میں ہیں ان کا راستہ روکنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن سولجرز ان کو مارتے ہوئے بلڈنگ تک پہنچ جاتے ہیں۔ اب آئی ڈی اولیگ کے دوست کو اپنے ساتھ اوپر لے جاتا ہے جہاں اس کا بھائی ہے، اور فائنلی دونوں ایلینز یعنی آئی ڈی اور اس کے بھائی کے درمیان کافی زبردست فائٹ ہونے لگتی ہے۔ دونوں کافی زیادہ طاقتور ہے، مکہ مارنے پر دونوں کے ہاتھ سے چنگاری نکلتی ہے۔ نیچے بہت سارے لوگ آئے ہوتے ہیں جو اولیگ اور اس کے دوستوں کو مارنا چاہتے ہیں۔ لڑائی کے دوران آئی ڈی کسی طرح اپنے بھائی کا دل نکال لیتا ہے جو کہ ایک ڈیوائس کی طرح ہوتا ہے جس سے اس کی موت ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد سبھی انسانوں کا کنٹرول آئی ڈی کو مل جاتا ہے جو سبھی کو مار گراتا ہے، مگر یہ بات اولیگ اور اس کے کچھ دوستوں کو اچھی نہیں لگتی کیونکہ وہ سبھی انسانوں کو ٹھیک کرنا چاہتے تھے نہ کہ انہیں مروائے۔ اب یہاں پر آئی ڈی ایک چیز ریویل کرتا ہے کہ وہ اس پوری دنیا پر راج کرنا چاہتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ جو بھی انسان اس دنیا میں رہے ان سب کا گاڈ بن کے رہے، سبھی انسان اس کا پوجا کرے۔ میرا بھائی سبھی کو مارنا چاہتا تھا لیکن میں ان کا مسیحا بننا چاہتا ہوں، اور تم لوگ آگے آبادی بڑھانے کے لیے کافی ہو۔ یہ سننے کے بعد صوفیا کو کافی غصہ آ جاتا ہے، وہ آئی ڈی پر گن تان دیتی ہے۔ آئی ڈی بتاتا ہے کہ آج ایک شپ ان کی پلانٹ سے آنے والا ہے جس میں میرے جیسے لاکھوں کروڑوں لوگ ہیں۔ اگر تم لوگ میرے غلام بن جاؤ تو میں تم لوگوں کو معاف کر دوں گا۔ یہ سننے کے بعد لڑکا چاقو سے آئی ڈی کو مارتا ہے، لیکن اصل میں وہ چاقو چیف کو لگا ہوتا ہے جس سے وہ مر جاتی ہے۔ یہ دیکھنے کے بعد سبھی سولجرز آپس میں لڑنے لگتے ہیں۔ اولیگ آئی ڈی کو مارنے کے لیے بندوق اٹھاتا ہے، تب آئی ڈی اس کے دماغ کے ساتھ کھیل کر اس کے فادر کو اس کے سامنے لا کر کھڑا کر دیتا ہے جس سے وہ اب کئی روپ میں دکھائی دیتا ہے۔
लड़का जानता था कि उसका असल रूप कौन सा है। वो उसकी असल रूप को पकड़कर बिल्डिंग से नीचे कूद जाता है। इससे लड़के के साथ साथ आईडी की भी मौत हो जाती है। अब ये 4 लोग ही बचे थे जो आने वाले एलियंस का मुकाबला करेंगे। अब थोड़ी ही देर में एलियन स्पेसशिप यहाँ आ जाती है जो बहुत बड़ी है। शिप का दरवाज़ा खुलता है पर अंदर से कोई भी नहीं निकलता। ये लोग अंदर जाकर देखते हैं यहाँ पर लाखों हज़ारों के तादाद में स्लीपिंग चेम्बर्स है जिसमें बहुत सारे एलियंस हैं और सभी चेम्बर्स में लाइट आ गई है। इसका मतलब है बस थोड़ी ही देर में सभी जाग जाएंगे। सोफिया जो एक डॉक्टर थी वो देखती है सभी चेम्बर्स को एक लिक्विड के थ्रू जोड़ा गया है, यानी यह उनका ऑक्सीजन है। वो गन से ऑक्सीजन वाली जगह पर फायर करती है जिससे एक एलियन मर जाता है और यह देखकर रिपोर्टर एक कुल्हाड़ी और सोल्जर गन से ऑक्सीजन फायर्स को मारने लगते हैं जिससे सभी एलियंस मरने लगते हैं। अब बस कुछ ही चेम्बर्स बचे होते हैं और टाइम की कमी की वजह से वो सारे खुल जाते हैं, लेकिन खुशकिस्मती से उन सभी चेम्बर्स में बच्चे होते हैं। यहाँ पर सोफिया कहती है अगर वो उन बच्चों का ठीक से ख्याल करे तो वो जो चाहे इन बच्चों को बना सकते हैं। और इसी सीन के साथ यह मूवी एंड हो जाती है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।